वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से गैर रस्मी मुलाकात। दोनों रहनुमाओं ने एक दूसरे के साथ गर्मजोशी से मुसाफहा किया। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार भी इस मौके पर मौजूद थे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की कल बाज़ाब्ता मुलाकात तय पा गई। मुलाकात में आला सियासी और दीगर अहम शख्सियात भी शरीक होंगी। वज़ीर-ए-आज़म आज न्यूयॉर्क से वाशिंगटन रवाना होंगे। अमरीकी सदर से कतर, तुर्किया, पाकिस्तान और दीगर इस्लामी ममालिक के रहनुमाओं की मुलाकात। 50 मिनट की मुलाकात में गजा जंग के खात्मे, मुस्तकिल जंगबंदी और मशरिक़ वस्ता में तफसीली गुफ्तगू। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, मुस्लिम और अरब रहनुमाओं से मुलाकात बहुत अच्छी रही। इस्लामी ममालिक के सरबराहान से मुलाकात एजाज़ है। गजा जंग का खात्मा और तमाम यरगमाली की वापसी चाहते हैं। हम एक ऐसी चीज़ को ख़त्म करेंगे जो हमने शुरू नहीं की थी। इसराइल के सिवा तमाम बड़े प्लेयर से मुलाकात कामयाब रही। इसराइल के साथ गाजा पर पेशरफ्त हो सकती है। तुर्क सदर ने ट्रंप की मुस्लिम रहनुमाओं से मुलाकात को मुस्बत करार दिया। कहा, मीटिंग के नताइज खुशाइंद हैं। कुछ ममालिक फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम कर रहे हैं। ये इकदाम हमास के लिए ज़बरदस्त इनाम है। हमास की वजह से जंग बंदी मुआहिदा नहीं हुआ। डोनाल्ड ट्रंप ने गजा में फौरी जंग बंदी नागुज़ीर करार दे दी। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से खिताब में कहा, पाकिस्तान और भारत समेत 7 मुल्कों में जंग बंदी करवाई। सब समझते हैं मुझे नोबेल इनाम मिलना चाहिए। UN पर तनकीद करते हुए बोले, अक़वाम मुत्तहिदा को बनाने का मकसद क्या था? जंग बंदी के मौके पर अक़वाम मुत्तहिदा कहाँ थी? अक़वाम मुत्तहिदा में इस्लाहात करना चाहते हैं। ईरान किसी सूरत जौहरी हथियार नहीं रख सकता। भारत रूस से तेल खरीद कर प्यूटन को मजबूत कर रहा है। रूस मुआहिदा करने के लिए तैयार नहीं तो बड़ा टैरिफ लगाएंगे। अमरीकी सदर अमन के दाई हैं। वो दुनिया भर में अमन कायम करना चाहते हैं। पाक भारत जंगबंदी में ट्रंप और उनकी टीम का अहम किरदार है। इस पर उनका शुक्रिया अदा करते हैं। वज़ीर-ए-आज़म की न्यूयॉर्क में मीडिया से गुफ्तगू। अमीर कतर, इंडोनेशिया के सदर और उर्दन के फरमारवां से मुलाकात। खत्ते की सूरत हाल और दीगर अहम उमूर पर तबादला ख्याल। कुवैत के वली-ए-अहद शेख सबाह अल खालिद से भी मुलाकात। दो तरफा ताल्लुकात में मुस्बत पेशरफ्त पर इत्मीनान का इजहार। तिजारत, सरमायाकारी, ज़राअत, लाइफ स्टॉक के शोबों में ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने की ख्वाहिश का इजहार। शहबाज शरीफ की ऑस्ट्रिया के वफाकी चांसलर क्रिस्टिन स्टार्कर से भी मुलाकात। मुख्तलिफ शोबों में ताउन मज़ीद बढ़ाने की ख्वाहिश का इजहार। वज़ीर-ए-आज़म से मैनेजिंग डायरेक्टर IMF क्रिस्टालिना जॉर्जीवा की मुलाकात। शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान के साथ IMF की दरीना तामीरी शराकत को सराहा। वज़ीर-ए-आज़म का IMF की बरवक्त हिमायत पर इजहार तशक्कुर। कहा, पाकिस्तानी मईशत पर सैलाब के असरात को IMF के जायजे में शामिल किया जाना चाहिए। MD IMF ने पाकिस्तान में सैलाब से मुतासरा लोगों से हमदर्दी का इजहार किया। क्रिस्टालिना जॉर्जीवा ने बहाली के इक़दाम पर जोर दिया। IMF का मुआशी इस्लाहात पर पाकिस्तान की हिमायत जारी रखने के अज़्म का यादा। वज़ीर-ए-आज़म से वर्ल्ड बैंक ग्रुप के सदर की भी मुलाकात। शहबाज शरीफ ने हुकूमत के जामे इस्लाहाती एजेंडे से आगाह किया। सदर अजय बंगा ने पाकिस्तान के इस्लाहाती इक़दामात को सराहा। पाकिस्तान के तरक्याती एजेंडे के लिए ताउन के हवाले से बैंक के अज़्म का यादा किया। पाकिस्तान का गाजा में फौरी जंगबंदी का मुतालबा। सलामती काउंसिल में मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल और मसला फ़लस्तीन पर इजलास। इसहाक डार का फ़लस्तीनी अवाम के लिए गैर मुतज़लज़ल हिमायत का इजहार। बेगुनाह फ़लस्तीनियों का कत्लेआम नाकाबिल कबूल है। गाजा में इंसानी अलमिया जन्म ले चुका। इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हो चुका है। आदमी बरादरी गाजा में इंसानी हुकूक की पामाली का नोटिस ले। फ़लस्तीनियों की हालत ज़ात पर आलमी ज़मीर कब जागेगा? नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार का खिताब। फ़लस्तीन के दौर रियासी हल पर जोर। अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों पर अमल दरामद का मुतालबा। पाकिस्तान का फ्रांस, बरतानिया समेत दीगर ममालिक की जानिब से फ़लस्तीन को रियासत तस्लीम करने का खैर मकदम। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार की लिथुआनिया के कायम मकाम वज़ीर ख़ारिजा से मुलाकात। तर्जुमान दफ्तर ख़ारिजा के मुताबिक दोनों ममालिक के दरमियान दोहरे टैक्स से बचने और माली चोरी की रोकथाम के कन्वेंशन पर दस्तखत का खैर मकदम।
فرانسیسی صدر کی ٹرمپ سے ملاقات، امریکی صدر کی فلسطین کو تسلیم کرنے والے ممالک کی مذمت، کہا ہم تمام یرغمالیوں کی واپسی چاہتے ہیں، فلسطین کو ریاست تسلیم کرنے سے حماس کو براہ راست فائدہ ہوگا۔ ایمینوئل میکرون نے کہا فرانس حماس کے اسرائیل پر حملے کو نہیں بھولا، امن کے عمل میں آگے بڑھنے کی ضرورت ہے، 11 ممالک کا فلسطین کو ریاست تسلیم کرنا بڑی تبدیلی ہے، امریکی صدر کو نوبیل امن انعام چاہیے تو غزہ جنگ ختم کروانا ہوگی، امریکی صدر پر یہ ذمہ داری اس لیے بھی ہے کیونکہ غزہ جنگ کے لیے ہتھیار اور آلات امریکہ اسرائیل کو دیتا ہے، ہم نہیں۔ اسرائیل کی پالیسی مذاکرات پر بلا کر اپنے مخالفین کو قتل کرنا ہے، امیر قطر شیخ تمیم بن حمد ثانی کا UN اجلاس سے خطاب، کہا 9 ستمبر کو دوحہ پر ہونے والا فضائی حملہ امن کو سبوتاژ کرنے کی کوشش تھی، حملہ اسرائیل کی سیاسی قتل و غارت پر مبنی سفارتکاری کا کھلا ثبوت ہے، اسرائیلی وفد ہمارے ملک آتے ہیں اور سازشیں کرتے ہیں، اسرائیل یرغمالیوں کی رہائی نہیں بلکہ غزہ کو ناقابل رہائش بنانا چاہتا ہے۔ اردن کے بادشاہ عبداللہ دوم نے UN اجلاس سے خطاب میں کہا فلسطین کو بطور ریاست تسلیم کرنا حماس کو انعام نہیں فلسطینیوں کا حق ہے، عالمی برادری غزہ میں فوری جنگ بندی کے لیے کردار ادا کرے۔ میرا جو خواب تھا کہ ایسی اتھارٹی بنے جو ہر جگہ خود پہنچ کر عوام کو جو مہنگائی ہے، ذخیرہ اندوزی ہے، ہورڈنگ ہے اور جو ناجائز تجاوزات ہیں ان سے عوام کو نجات دلائے، اس خواب کو انہوں نے پورا کرنے میں پوری مدد کی ہے۔ پنجاب حکومت ایک قانون تیار کر چکی ہے، آج میں اس کی اناؤنسمنٹ کرنے لگی ہوں، بہت جلدی ہم وہ قانون لا رہے ہیں کہ بیواؤں، یتیموں اور بے بسوں کی زمینوں پر جو ناجائز قبضے ہوتے ہیں اور اس کے لیے علیحدہ عدالتیں بنا رہے ہیں کہ جس کسی کی زمین پر قبضہ ہے 90 دن کے اندر اندر اس کا فیصلہ ہوگا انشاءاللہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا زمینوں پر قبضے کے خلاف نیا قانون، علیحدہ عدالتیں لانے کا اعلان، ناجائز قبضے کے کیسز کا 90 روز میں فیصلہ ہوگا، ناجائز قبضہ کرنے والے کو 10 سال قید ہوگی۔ مریم نواز نے پنجاب انفورسمنٹ اینڈ ریگولیٹری اتھارٹی کی پاسنگ آؤٹ پریڈ سے خطاب میں کہا جہاں ظلم ہوگا پنجاب حکومت مظلوم کی داد رسی کے لیے موجود ہوگی، ظالم کو گردن سے پکڑیں گے، عوام کی تکلیف اور مشکل کو محسوس کر کے پیرا فورس بنائی، تجاوزات ہٹنے کی وجہ سے بازار کھلے ہو گئے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی CCD کی تعریف، کہا کئی اضلاع میں جرائم کی شرح صفر رہ گئی، CCD نے جیسا امن و امان قائم کیا اس کی مثال نہیں ملتی، میرا خواب ہے پنجاب ماؤں، بیٹیوں اور بہنوں کے لیے ایک محفوظ جگہ بن جائے۔ بڑے صوبوں کے ہوتے ہوئے سسٹم ٹھیک نہیں ہو سکتا، نظام اتنا بوسیدہ ہو گیا ہے کہ اس میں کام کرنا ممکن نہیں۔ آزادی کے وقت بھارت کے 9 صوبے تھے اور اب 37 ہیں، بھارت ہر 5 سال بعد 1 یا 2 نئے صوبے بناتا ہے، پنجاب صرف 2 کروڑ کی آبادی کا صوبہ تھا، آج اس کی آبادی 12 کروڑ سے زائد ہے۔ چیئرمین پنجاب گروپ میاں عامر محمود کا رفا یونیورسٹی میں سیمینار سے خطاب، کہا آپ ہر ڈویژن کو نیا صوبہ بنا دیں، ایک نیا وزیر اعلیٰ ہر صوبے میں بیٹھے، بنیادی سہولیات دے اور روزگار پیدا ہو، جب حکومت ذمہ داری پوری کرے گی تو لوگوں کو ان کے علاقوں میں روزگار ملے گا۔ پاکستان کے نوجوان ہی پاکستان کی اصل طاقت ہے، ہمیں اپنے نوجوانوں کو راستہ دکھانا ہے۔